अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हम और आप दिन में खाना खाते हैं, रात में खाते हैं। कुछ चीज़ें मैं आपको बता रहा हूं कि खाने के वक्त इन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। इसमें से कुछ चीज़ें सुन्नत हैं, कुछ मुस्तहब्बात हैं और कुछ आदाब में से हैं, जिनको हम अगर अपनाएंगे तो हमारी बॉडी भी ठीक रहेगी, हमारी दुनियावी ज़िंदगी भी ठीक रहेगी। और कुछ सुन्नतें हैं, इनमें उस पर अमल हो जाएगा तो हुजूर की सुन्नत पर अमल करने का सवाब भी मिलेगा। तो तकरीबन मैंने 20 चीज़ें पॉइंट नोट की हैं, आप इसको ध्यान से सुने और खाते वक्त जब आप खाने के लिए बैठें तो इन चीज़ों का ख्याल ज़रूर रखें। सबसे पहली चीज़ कि जब आप खाने के लिए जाएं तो अपने दोनों हाथों को यहाँ तक धो लें। इसको बोलते हैं गट्टा। दोनों हाथों को गट्टों तक धो लें और उसके बाद किसी कपड़े वगैरह में, हरगिज़ खाने से पहले जब हाथ धोएं तो अपने हाथों को ना पोंछें। ये पहली चीज़। दूसरी चीज़ कि खाना जब आप खाएं तो खाने को खूब चबा चबा कर खाने को खाना चाहिए। ऐसा नहीं कि इधर गप से डाला और गप से अंदर ले लिया, ये गलत तरीका है। ऐसा नहीं करना चाहिए कि इधर फेंके मुंह में और उधर नीचे सरका दिए हलक से। चबा चबा कर खाना खाना ये हुजूर की सुन्नत मुबारका है। नंबर 3, ज्यादा गर्म खाना ना खाना चाहिए। इससे भूख भी मर जाती है और आदमी के मुंह जलने का भी अंदेशा रहता है। गर्म खाना हर कोई खाता है, लेकिन जो है बिल्कुल चूल्हे पे से उतरा हुआ एकदम भाप निकल रही हो, इस तरह ज्यादा गर्म खाना खाने से मना किया गया है। नंबर 4, खाना जमीन पर बैठकर खाएं, यानी कुर्सी टेबल इस तरह जो है। कभी किसी वजह से मजबूरी में या कहीं शादी ब्याह में, चूंकि फैशन एक बन गया है, मजबूर में बहुत सारे लोग खाते हैं, लेकिन आम तौर पे हमें जमीन पर बैठकर खाना खाना चाहिए, क्योंकि इसके हवाले से फरमाया जाता है कि जब कोई जमीन पर बैठकर खाना खाता है तो वो खाना बहुत जल्द हजम होता है। आज हाजमे की हमारी परेशानी की बहुत बड़ी वजह यह है कि हम जमीन पर बैठकर खाना छोड़ चुके हैं। नंबर 5, खाने से पहले जूते चप्पल उतार देना चाहिए। यानी जहां आप खाना खा रहे हैं तो साइड में कहीं आप अपने जूते चप्पल उतारें। जूते चप्पल पहनकर खाना हरगिज ना खाएं। नंबर 6, बाएं पांव बिछाएं और दाहिना खड़ा रखें। यानी जो हमारा पैर होता है तो जो लेफ्ट वाला पैर होता है उसको हम बिछा दें और उसके बाद में जो है अपने दाहिने पैर को इस तरह खड़ा रखें। ये बिछा हुआ है और एक ये खड़ा हुआ है, ठीक है। तो इस पर आप बैठ जाएं और खाने को खाएं। एक तरीका ये बताया गया। दूसरा तरीका जो 7वां है, नंबर 7, सुरीन पर बैठे। यानी तो जो मिकाद जिसे कहते हैं, सुरीन जिसे कहते हैं, उस पर आप जमीन पर वो रख लें और अपने दोनों घुटनों को इस तरह उठा दें। इस तरह बैठकर खाएं। या फिर नंबर 8, एक तरीका ये बताया गया है कि 2 जानू बैठ जाएं। जिस तरह हम तहियात में बैठते हैं 2 जानू होकर, इस तरह बैठकर खाना खाएं। तो इसमें क्या होता है कि हमारा पेट दबा रहता है, तो ज्यादा मिकदार में कि भर के उल्टी होने लगे इतना खाना भी नहीं खा पाएंगे हम, और पेट भी इससे नहीं निकलेगा। तो ये 9 चीजें हो गई जो आपको ख्याल रखनी है। 8 चीजें। नंबर 9, टेक लगाकर खाना खाने से बचना चाहिए, क्योंकि इसके हवाले से फरमाया जाता है कि जब कोई टेक लगाता है तो उस वक्त मैदा फैल जाता है और फिर मैदे के अलावा इधर उधर खाना निकल जाता है, जो इंसान के जिस्म के लिए नुकसानदेह होता है। नंबर 10, खाने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना चाहिए। अगर कोई बंदा बिस्मिल्लाह पढ़कर नहीं खाता है तो शैतान भी उस खाने में दाखिल हो जाता है। नंबर 11, अगर बिस्मिल्लाह पढ़ना भूल जाए और बीच में याद आए तो उसे चाहिए कि वो उस वक्त बिस्मिल्लाहि अव्वलहु व आखिरहु ये दुआ पढ़ ले, या फिर बिस्मिल्लाहि फी अव्वलिही व आखिरिही। दोनों रिवायत मौजूद है, जो चाहे आप पढ़ सकते हैं। नंबर 12, जब आप खाना खाएं तो सीधे हाथ से, यानी राइट हैंड से आप खाना खाएं, लेफ्ट हैंड से आप ना खाएं। हुजूर की सुन्नत यही है कि दाहिने हाथ से खाना खाना चाहिए। नंबर 3, ये भी हुजूर की। नंबर 13, ये भी हुजूर की सुन्नत है कि 3 उंगलियों से, एक ये उंगली, एक ये उंगली और एक अंगूठा, 3 उंगलियों से इस तरह खाना खाया जाए। 3 उंगलियों से, ठीक है। तो इस तरह ये अंगूठा और ये 3 उंगलियों से
کھانا کھانا، یہ بھی حضور کی سنت ہے۔ نمبر 14، خوب پیٹ بھر کر کھانا نہ کھائے، کہ بھر لے پیٹ میں اتنا اور تھوڑی دیر کے بعد پھر متلی آئے، الٹی آئے، اس سے منع کیا گیا ہے۔ تو خوب پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھانا چاہیے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پیٹ کے 3 حصے کر لیا کرو، ایک حصہ کھانے کے لیے، ایک حصہ پانی کے لیے، اور ایک حصہ سانس آنے جانے کے لیے۔ ایسا نہ ہو کہ ہم پھر جو ہے کھانے سے پیٹ بھر لے، پانی کی جگہ نہ چھوڑیں، یا کھانا پانی سے ہی بالکل بھر دے اور سانس کے لیے جگہ نہ چھوڑیں۔ اس سے جسم میں خرابی پیدا ہوتی ہے، معدہ خراب ہوتا ہے، ہاضمہ خراب ہوتا ہے، اور پیٹ میں خرابی پیدا ہو جاتی ہے۔ اس لیے حضور کا جو سنت طریقہ وہ ہے کہ کھانے کے لیے ایک حصہ رہے، پانی کے لیے ایک حصہ، اور ایک حصہ سانس آنے جانے کے لیے آپ چھوڑ دیں، آپ کا کھانا بھی ہضم ہوگا اور پیٹ ہمیشہ صحیح رہے گا۔ نمبر 15، کھانے کے بعد انگلیاں چاٹ لینا چاہیے۔ یہ بھی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے کہ جب آپ کھانا کھا کر فارغ ہو جاتے تھے تو انگلیوں پہ جو کچھ لگا رہتا تھا اسے آپ چاٹ لیا کرتے تھے، اور یہ چاٹنا حضور کی سنت ہے۔ نمبر 16، کھانے کے بعد دعا پڑھیں۔ کھانا کھانے کے بعد آپ دعا پڑھیں۔ انشاءاللہ کسی ویڈیو میں کھانا کھانے سے پہلے کی دعا، کھانا کھانے کے بعد کی دعا، یہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو کھانا کھانے کے بعد بھی آپ دعا پڑھیں۔ الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وکفانا وہدانا وجعلنا من المسلمین، الگ الگ الفاظ میں بھی موجود ہیں۔ کسی کے ہاں دعوت کھائیں اس کی دعا الگ موجود ہے، انشاءاللہ کسی ویڈیو میں ہم آپ کو سکھائیں گے۔ آپ اتنا جان لیں کہ کھانا کھانے کے بعد بھی دعا پڑھنا چاہیے۔ نمبر 17، یہ جو آداب اور سنت میں مستحبات میں سے ہے کہ جب کھانے کے لیے آپ بیٹھیں تو دسترخوان بچھا کر آپ کھانے کے لیے بیٹھیں، اس سے برکت ہوتی ہے۔ اور کھانا جو ادھر ادھر زمین پہ گرے گا وہ دسترخوان پہ گرے گا، اور دسترخوان کو صاف رکھنے کا حکم دیا گیا ہے تاکہ جو دانے آپ کھانے کے گرے وہاں سے اٹھا کر اپنے منہ میں ڈال لیں۔ نمبر 18، ایک ساتھ کھانا کھائیں، یعنی جو ہے گھر کے لوگ بیٹھ کر ایک ساتھ کھانا کھائیں، اس سے برکت ہوتی ہے۔ اور اسی طرح اگر ممکن ہو تو ایک بڑی تشتری میں گھر کے سارے لوگ بیٹھ کر کھائیں، اس سے بھی برکت ہوتی ہے۔ پھر اگر جو ہے سارے لوگ بیٹھ کر کھا رہے ہیں ایک ساتھ تو پھر اس میں انسان کو یہ بھی خیال رکھنا چاہیے کہ جو میں آپ کو 19واں طریقہ بتا رہا ہوں وہ یہ کہ اپنے سامنے جو چیز رکھی ہوئی ہے وہ چیز آپ کھائیں، کسی کے سامنے سے۔ اب جیسے ایک تشتری لگی ہے تو آپ کے سامنے جو ہے وہ اٹھائیں، اب دوسرے کے سامنے ہاتھ بڑھا کر اس طرح نہ اٹھائیں، یا اگر بیچ میں رکھی ہوئی اور دوسرے نے ہاتھ بڑھا دیا ہے تو آپ اپنے ہاتھ کو روک لیں۔ یہ اچھا طریقہ بتایا گیا ہے۔ تو یہ 19 طریقے ہو گئے۔ اب 20واں اور جو آخری طریقہ وہ یہ کہ حکیم لوگ کہتے ہیں کہ کھانا کھانے کے بعد پیشاب کرنے جانے کی عادت ڈالیے، کیونکہ اس سے معدے میں جو خرابی رہتی ہے وہ باہر نکل جاتی ہے پریشر سے، اور معدہ صاف اور ستھرا رہتا ہے، اس میں گندگی نہیں ہو پاتی ہے، اور معدہ جب ٹھیک رہتا ہے تو آپ کا پیٹ بھی ٹھیک رہے گا۔ تو یہ جو ہے کھانے کی کچھ، جب ہم کھانا کھانے کے لیے بیٹھے تو یہ کچھ طریقے جو سنت ہے، مستحب اور آداب میں سے ہے، جس میں ہمارے لیے بے شمار فائدے ہیں۔ تو ان چیزوں کو ہم خیال میں رکھیں تو ہمارا جسم بھی صحیح رہے گا، اور حضور کی کچھ سنتیں ہیں اس میں، ان سنتوں پر عمل کریں گے تو اس کا ثواب بھی ہمیں ملے گا۔ گزارش کروں گا اپنے تمام ساتھیوں تک کلپ کو شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔